मुस्तकीम से भटक गए और सिरात मुस्तकीम से हट गए। भाई एक दिन सिरात मुस्तकीम दिखा दीजिए, सिरात लदीन अनअमत अलैहिम, उन लोगों का रास्ता दिखा दीजिए जिन पर आपने इनाम किया। गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम, उन लोगों का रास्ता ना दिखाइए जिन पर तेरा गजब उतरा और जिन पर तेरा गजब नाज़िल हुआ, और ना उन लोगों का रास्ता दिखाइए वलज़्ज़ालीन, जो कि सीधे रास्ते से भटक गए, उनको सही राह उनसे गुम होगी, उनको पता ही चला भी सही राह कौन सी। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सिरात मुस्तकीम की तशरीह के लिए शख्सियतों की तरफ, अफराद की तरफ रहनुमाई करनी। हमारे ज़हन में ये बात आ सकती है कि यूं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा देते हैं जो सिरातुल मुस्तकीम, या अल्लाह सिरात मुस्तकीम दिखा दीजिए, सिरातुल कुरान वल हदीस, फिर कुरान और हदीस वाला रास्ता दिखा दीजिए, बस इतनी बात कह देते। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये नहीं फरमाया। उसकी वजह ये है कि दुनिया में जितने फिरके हैं अपने आप को मुसलमान कहने वाले, उनमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो अपनी जुबान से कहता हो कि मैं जो है कुरान और हदीस को नहीं मानता। हर आदमी का दावा है कि मैं मानता हूं। हाँ, जुज़ियात जिसने इनकार किया, जिसने हदीस का इनकार किया, ये तफसील से बताऊंगा, वो और अंदाज से किया है, लेकिन डंके की चोट पर बहुत कम ऐसे अफराद हुए जिन्होंने हदीस का इनकार किया। खैर, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये नहीं, क्योंकि हर एक का दावा ये है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शख्सियात की तरफ रहनुमाई फरमाई कि उन लोगों का रास्ता दिखा दीजिए कि जिन पर आपने इनाम फरमाया। अब सवाल ये, इनाम किस पे फरमाया? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद कुरान करीम में दूसरी जगह फरमा दिया कि मैंने इनाम 4 किस्म की हस्तियों पे फरमाया। अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा वस्सालिहीन, कि मैंने इनाम किया, अल्लाह फरमाते हैं, नबियों पर, सिद्दीकों पर, शुहदा पर, सालिहीन पर। ये 4 किस्म के तबके, 4 किस्म के अफराद ऐसे हैं जिन पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना इनाम किया। सबसे ज्यादा इनाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अंबिया पे फरमाया, इसलिए पहले नबी, अल्लाह तबारक तआला के बाद मर्तबा उम्मत में होता ही नबी का है, इसलिए फिर सिद्दीकीन का तज़किरा, फिर शुहदा का तज़किरा, फिर सालिहीन का तज़किरा। नबी के मुतालिक तो हर आदमी जानता है कि नबी कौन होता है। मुख्तसर अल्फाज में उसकी तफसीर यूँ की जा सकती है कि जो अल्लाह से रहनुमाई लेकर उम्मत की रहनुमाई करे वो नबी और रसूल होता है। बराह रास्त या फरिश्ते के वास्ते से अल्लाह से रहनुमाई लेकर उम्मत की रहनुमाई करे वो नबी। सिद्दीकीन, सिद्दीक की जमा, सिद्दीक कहते हैं उस फर्द को, सिद्दीकीन उन अफराद को जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकाम को, अपने पैगंबर की तालीमात को बगैर किसी चूं चला के अमल करने वाले। यानी क्यों, क्या वजह, क्या तफसील पूछने वाले ना, अल्लाह का हुक्म आ गया, सर झुका दिया, अमल शुरू कर दिया। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाईन ने क्योंकि अल्लाह के हुक्म के आगे चूचना नहीं किया, जो हुक्म आ गया अमल करके दिखा दिया। इसलिए सिद्दीकीन के सबसे पहले मिस्दाक सहाबा इकराम। सिद्दीकीन से मुराद पहले, सबसे पहले सहाबा इकराम की जमात, और फिर तीसरे नंबर शुहदा, ये शहीद की जमा। शहीद कहते हैं उस हस्ती को जो कि अल्लाह के रास्ते में दीन के दिफा के लिए जो है अपनी जान भी कुर्बान कर दे, उसको कुर्बान करनी पड़ेगी। जिसने जान कुर्बान कर दी उसको शहीद कहते हैं। सालिहीन, सालिह की जमा आम नेक दीनदार आदमी कहते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, दुआ में तलकीन की कि जी उन लोगों का रास्ता अता फरमाइए कि जिन पे आपने इनाम फरमाया। तो उससे मुराद क्या है कि अल्लाह अंबिया का रास्ता दिखा दीजिए, सिद्दीकीन का रास्ता दिखा दीजिए, शुहदा का रास्ता दिखा दीजिए, सालिहीन का रास्ता दिखा दीजिए। ये मकसद। अब एक आदमी नमाज में तो ये दुआ करे कि अल्लाह मुझे अंबिया का रास्ता दिखा दीजिए, नबी क्या करते थे वो काम मुझसे ले लीजिए, उनकी तालीमात पर अमल करने वाला बना दे। नमाज में तो ये दुआ करे, नमाज में दुआ करे अल्लाह सिद्दीकीन का रास्ता मुझे दिखा दे, जिस तरह उन्होंने
تیرے تعلیمات پر عمل کر کے تجھ کو راضی کر لیا، یا اللہ وہ کام مجھ سے لے لے، شہداء والی راہ دکھا دے، اس راہ پہ وہ قربان ہو گئے، اس راہ پہ قربان ہونے کے لیے یا اللہ مجھے قبول کر لے، یا اللہ صالحین والا راستہ دکھا دے کہ جن پہ وہ لوگ چل کر امت کے لیے نمونہ بن گئے، انبیاء کے نائبین بن گئے، تو یا اللہ مجھے بھی بنا دے۔ اب نماز میں تو یہ دعا کرے، اور نماز کے سلام دے رہے تو پھر کہے کہ جی وہ میں فلاں کی بات تو مانتا ہوں لیکن فلاں کی نہیں مانتا۔ اب اس کا نماز میں ادھر صراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم کرنے کا کیا فائدہ کیا ہے؟ آپ دیکھیں اللہ رب العزت نے یہ جو فرمایا کہ صراط الذین انعمت علیہم، پہلے انبیاء کا ذکر کیا، اس کے بعد صدیقین کا ذکر کیا ہے، نبی اپنے دور کے اندر اور بعد میں آنے والے لوگوں کے لیے سب کے لیے ہادی اور رہنما اور نمونہ ہوتا ہے، جیسا کہ اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے، اس لیے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں حکم دے یا جو کریں تم نے ان کی پیروی میں کرنا ہے، تو نمونہ بتایا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی نبی نے آنا نہیں تھا۔ ہمارا عقیدہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ کوئی رسول ہے، نہ کوئی کتاب ہے، نہ کوئی امت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی، آپ کی امت آخری امت، اور آپ پہ نازل ہونے والی کتاب قرآن کریم آخری کتاب، یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی دنیا میں رہنا نہیں تھا، آپ نے انتقال بھی فرمانا تھا، اس لیے اللہ رب العزت نے انبیاء کا تذکرہ کرنے کے بعد ان لوگوں کا تذکرہ کر دیا جو کہ انبیاء کے نائب بن سکتے تھے، درجہ بدرجہ انبیاء کی بات نائب بن سکتے تھے ان کے صحبت یافتہ افراد، صحابہ کرام صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے حضرات، آپ کے شاگرد، اس لیے آپ کے بعد تذکرہ ان کا کیا کہ نبی نہ ہو تو دین لو صحابہ کرام سے، ان لوگوں سے جو اللہ کی راہ میں کٹ مرنے کے لیے تیار ہیں، جس کو جس چیز سے محبت ہوتی ہے نا اس پر مرنے مارنے کے تیار ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں اپنے معاشرے میں کتنے لوگ ایسے ہیں جو کہ 500 1000 روپے بار لڑتے ہیں اور مرنے مارنے کے تیار ہیں، یعنی ان کے دل میں مال کی محبت اور مال کی خواہش زیادہ ہے۔ لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو دین کی خاطر مرنے مارنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ یہ اللہ کے دین کے ساتھ انتہائی محبت کی علامت ہے، اس لیے اللہ رب العزت نے ان کو انعام یافتہ ہستیوں میں شامل کیا اور فرمایا کہ یہ ہیں اصل لوگ تمہارے لیے نمونہ نبی کے بعد۔ پھر صالحین ہیں جو کہ انبیاء کے راہ پر چلنے والے اور انبیاء علیہ السلام کی سنتوں کو زندہ کرنے والے، اس لیے ان چاروں قسم کی ہستیوں کو ذکر کیا۔ اور پھر دیکھیں آج جو آدمی آپ کو غلط ملے وہ ان چاروں ہستیوں میں سے کسی ایک پر تنقید کرتا ہو رہا ہے، کسی باطل آدمی کی نشانی یہ ہے، غلط آدمی کی، گمراہ آدمی کی نشانی یہ ہے کہ وہ ان چاروں قسم کی ہستیوں میں سے کسی ایک پر تنقید کرے، یا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تنقید کرے گا، یا صحابہ پر تنقید کرے گا، یا شہیدوں پر تنقید کرے گا، یا نیک لوگوں کے خلاف زبان درازی کرے گا۔ اب جو آدمی ان چاروں میں سے کسی ایک پر تنقید کرے سمجھو صراط المستقیم سے بڑھ گیا۔ اب ایک جو مسلمان ہیں یہ تو ان کی بات ہو رہی، جو غیر مسلم، مثلا ایک آدمی اسلام کیا اللہ کے وجود کو نہیں مانتا، دہریہ کمیونسٹ جو اللہ کے وجود کو نہیں مانتا، وہ اللہ کی ذات میں تبرہ کرتا ہے، اللہ کی ذات پہ بحث کرتا ہے۔ دنیا میں کوئی ہستی ایسی نہیں گزری کہ جس کے دنیا میں حاسد نہ ہو یا اس کے خلاف بولنے والے نہ ہوں۔ آپ انٹرنیٹ کھولیں، اللہ تعالیٰ کے بارے میں وہ باتیں آپ کو مل جائیں گی، اللہ وہاں فرمایا کسی محلے کے کسی نوز باللہ کسی عام آدمی کے بارے میں بات کی، وہ لوگ جو خدا کے وجود کو نہیں مانتے۔ ہر
मुकद्दस हस्ती पर कीचड़ उछालने वाले लोग दुनिया में हैं। तो कैमरस्ट का काम दिन रात ये तकरीरों में, तहरीरों में, हर अपने ज़राए अबलाग में वो यही बात कहेगा कि खुदा नाम कोई हस्ती नहीं, और उस पर अपने अकल के एतबार से भोंडी और गैर मुतबर दलीलें देगा। और जिसने अल्लाह की हस्ती को माना, फिर उसमें कुछ ऐसे लोग हो जाएंगे जो कि बाज़ अंबिया को मानेंगे, बाज़ अंबिया को नहीं मानेंगे। यहूदी ना सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम को पैगंबर माने, ना नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगंबर माने। ईसाई नबी सल्लम को पैगंबर नहीं मानते। एक मुसलमान की निशानी ये बताई गई कि वो तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की नबूवत और रिसालत पर ईमान रखे। ये मोमिन आदमी आमना रसूल या सिर्फ ईमान मुजमल या सिर्फ ईमान मुफस्सल जो है, उसमें तमाम अंबिया की नबूवत का और तमाम रसूलों की रिसालत का इकरार है। जब तक आदमी तमाम अंबिया और रसूलों की नबूवत और रिसालत का इकरार नहीं करता, मुसलमान नहीं होता। कमो बेश 1 लाख से ज़्यादा अंबिया आए, किसी एक नबी की नबूवत का इनकार कर दिया तो वो आदमी इस्लाम से खारिज है, किसी की नबूवत का। हम ये नहीं कहते कि अंबिया 1 लाख से ये हैं, हमें उनकी लिस्ट नहीं पता। हदीस में आया है कि भाई कि 1 लाख तकरीबन 24,000 के करीब अंबिया आए, हम ईमान रखते जो आए थे। कोई आदमी पूछता है जी क्या ये रामचंद्र नबी था, क्या ये लक्ष्मण नबी था, क्या ये, भाई हम इनके बारे में खामोश, हमें कुछ पता नहीं है क्या है, हम इनको नबी नहीं मानते। क्यों? कुरान में तस्करा नहीं आया, हदीस में तस्करा नहीं आया। जो भी थे हम उनके नबी होने पर इकरार करते हैं कि वो नबी हैं और रहेंगे, और उनका इनकार कुफ्र है। किसी नबी की नबूवत का इनकार नहीं। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो कि तमाम नबियों को नबी मानने के बावजूद उनकी हस्ती को और उनकी ज़ात को मजरू करते हैं। मसलन हमारे मुसलमानों में तबका पैदा हुआ